बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन ग्रामी, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप लोगों की एक क्लिक मेरी हौसला अफजाई के लिए काफ़ी है। एक शख्स के 3 बेटे थे। उस शख्स ने मरते वक्त अपनी बेटों को एक कीमती लाल दिया। उन तीनों भाइयों ने उस लाल को अपने बाप के कब्र के पास ज़मीन में रख दिया। उन्होंने ये फैसला किया कि 40 दिन के बाद इसे ज़मीन से निकालेंगे और फिर फैसला करेंगे कि ये किसका है। लेकिन जब 40 दिन गुजरे तो वो वहाँ गए, ज़मीन को खोदा तो देखा कि वहाँ कोई लाल नहीं है। फिर वो तीनों भाई एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने लगे। फिर उन तीनों ने फैसला किया कि बादशाह के पास जाएंगे, जो फैसला वो करेगा सबको कबूल होगा। फिर वो तीनों बादशाह की तरफ रवाना हुए। जब वो रास्ते में जा रहे थे तो इनको एक शख्स मिला। उस शख्स ने इनसे कहा, मेरा एक जानवर गुम हुआ है, आप लोगों ने नहीं देखा? पहले भाई ने कहा, क्या वो एक ऊँटनी है? उसने कहा, जी हाँ। दूसरे ने कहा, क्या उसकी एक साइड पे गुड़ और दूसरे साइड पे मक्खन लादे हुए हैं? उसने कहा, जी। तीसरे ने कहा, क्या ये एक आँख से अंधी है? उसने कहा, जी। फिर उन तीनों ने कहा कि हमने नहीं देखा। वो शख्स उन पर इल्ज़ाम लगाने लगा कि आप लोगों ने तो सभी निशानियां मेरे ऊँटनी के दिए हैं, फिर आप लोगों को कैसे नहीं पता कि आप लोगों ने नहीं देखा? मेरे ऊँटनी के चोर आप ही हो। उन तीनों भाइयों ने कहा, हम पहले ही बादशाह के पास जा रहे हैं एक फ़ैसले के लिए, आप भी हमारे साथ आओ, आपका फ़ैसला भी हो जाएगा। फिर वो शख्स भी उनके साथ चल दिए। थोड़े ही आगे गए तो उनको एक शख्स और मिला। उसने कहा, क्या यहाँ आप लोगों ने कोई इंसान नहीं देखा? पहले भाई ने कहा, क्या वो औरत है? उसने कहा, जी हाँ। दूसरे ने कहा, क्या वो हामला भी है? उसने कहा, जी हाँ। और तीसरे ने कहा, क्या वो घर से भाग के जा रही है? उसने कहा, जी हाँ। उन तीनों भाइयों ने कहा कि हमने नहीं देखा। वो शख्स भी उन पर इल्ज़ाम लगाने लगा और कहा, ये कैसे हो सकता है? जब सभी निशानियां आप लोग ठीक दे रहे हो तो कैसे आप लोगों ने नहीं देखा? उन तीनों भाइयों ने कहा, आप भी हमारे साथ आओ, हम पहले ही बादशाह के पास एक दो फैसले के लिए जा रहे हैं, आपका फैसला भी हो जाएगा। फिर वो शख्स भी उन तीनों भाइयों के साथ चल दिया। जब वो बादशाह के पास पहुंचे तो वो पूरा माजरा बादशाह को बता दिया। बादशाह ने पहले भाई से पूछा, आपको कैसे पता चला कि ये ऊँटनी है? उस भाई ने कहा कि रास्ते में उसके पाँव के निशान थे। वो रास्ते में पाँव के ऊपर निशान के ऊपर उसके पेशाब के भी निशान थे, क्योंकि ऊँट अपने निशान के ऊपर पेशाब नहीं करता। मुझे इससे अंदाज़ा हुआ कि ये ऊँटनी है। दूसरे भाई ने कहा, रास्ते में एक तंग जगह आई जहाँ उसकी ऊपर जो लदे हुए चीज़ थे वो साइड में लगे। एक साइड पे मक्खियाँ बैठी हुई थी और एक साइड पे चूंटियाँ। इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि इसके एक साइड पे गुड़ और दूसरे साइड पर मक्खन है। और फिर तीसरे भाई ने कहा, जब वो रास्ते में जा रही थी तो जब वो जिस दरख्त पे चढ़ा उसकी एक साइड उसने चढ़ा, दूसरी साइड नहीं चढ़ा। इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये एक आँख से अंधी है। फिर उस बादशाह ने कहा कि ये आपके ऊँटनी के चोर नहीं हैं, आप जा सकते हो। उसके बाद फैसला हुआ दूसरे शख्स का। बादशाह ने पहले भाई से पूछा, आपको कैसे पता चला कि ये औरत है? उसने कहा कि जब वो रास्ते में जा रहा था कि उसके पाँव में के निशान बिना जूते के थे, क्योंकि मर्द बिना जूते के नहीं जाता। इससे मैंने अंदाज़ा लगाया कि ये एक औरत है। दूसरे भाई ने कहा, वो रास्ते में एक जगह बैठी और फिर जब उठ रही थी तो अपने हाथ के सहारे से उठी। इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये हामला है। तीसरे भाई ने कहा कि उसके निशानात ऐसे आ रहे थे कि वो बार बार पीछे देख रहा है। इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये घर से भाग के जा रही है। बादशाह ने उस शख्स से भी कहा कि ये आपके चोर नहीं हैं, आप भी जा सकते हो। बादशाह ने देखा ये तीनों भाई काफ़ी ज़हीन हैं, इनका फैसला करना बहुत मुश्किल है। बादशाह ने उनसे कहा, मैं कल आप लोगों का फैसला करूंगा, आज रात आप लोग यहीं रहो।
کل آپ لوگوں کا فیصلہ ہو جائے گا۔ جب بادشاہ گھر آیا تو بہت پریشان تھا۔ بیٹی نے اس سے پوچھا، ابا حضور آپ کیوں پریشان ہیں؟ بادشاہ نے اس کو پورا ماجرا بتا دیا کہ 3 بھائیوں کا فیصلہ ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا میں ان کا فیصلہ کر پاؤں گا۔ بیٹی نے کہا، ابا حضور اگر آپ برا نہ منائیں تو ان کا فیصلہ میں کروں گی۔ اگلے دن بیٹی جب ان کے محفل میں آیا فیصلہ کرنے تو اپنا منہ چھپا کے آیا اور مردوں کے کپڑے پہن کے آئی۔ اس نے یہ ظاہر نہیں ہونے دیا کہ میں عورت ہوں۔ پھر اس نے ان تینوں بھائیوں سے کہا، میں آپ لوگوں کو ایک قصہ سناؤں گا، اس کے بعد میں آپ لوگوں کا فیصلہ کروں گا۔ بیٹی نے کہا، قصہ یہ ہے کہ ایک سوداگر تھا، اس کی ایک خوبصورت بیوی تھی اور وہاں ایک بادشاہ اس پہ عاشق ہو گئی۔ بادشاہ نے اس عورت سے ملنے کی درخواست کی۔ اس عورت نے کہا، اگر آپ میرے پاس زمین دوز راستہ اپنے گھر سے میرے گھر تک بناؤ گی تو میں آپ سے ملوں گی، زمین کے اوپر میں آپ سے نہیں ملوں گی۔ پھر بادشاہ نے اپنے گھر سے اس سوداگر کے گھر تک ایک سلنگ کھودی۔ جب وہ سلنگ کھودا جا رہا تھا تو وہاں کے کچھ چوروں کو بھی لگا کہ شاید بادشاہ کوئی بہت بڑی مال سوداگر کے گھر سے اپنے گھر لے جانا چاہتا ہے، تو انہوں نے بھی دوسری سائڈ سے ایک سلنگ کھودی اور بیچ میں اس سلنگ تک لے آئے۔ جب وہ زمین دوز راستہ مکمل ہوئی تو بادشاہ نے اس عورت سے کہا، اب میں آپ سے ملنے آؤں گا۔ لیکن اس عورت نے کہا، اب آپ نے اتنی محنت کی ہے تو میں خود آپ سے ملنے آؤں گی، آپ مجھ سے ملنے مت آنا۔ جب وہ عورت تیار ہوئی اور جانے والی تھی تو اس کا شوہر آ گیا۔ اس کے شوہر نے دیکھا کہ اس کی بیوی زیور اور نئے کپڑے تیار ہو کے بیٹھی ہوئی ہے، تو اس نے پوچھا کہ میں تو باہر تھا، آپ کس کے لیے اتنا تیار ہوئے ہو اور کہاں جا رہی ہو؟ اس عورت نے اسے پورا ماجرا بتا دیا۔ سوداگر نے کہا، اگر بادشاہ نے اتنی محنت کی، اتنی لمبی سلنگ کھودی ہے تو میری طرف سے آپ کو اجازت، آپ جاؤ۔ وہ عورت جب جا رہی تھی تو چور راستے میں گھات لگا کے بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے اس عورت کو پکڑا۔ پھر عورت نے اسے پورا ماجرا بتا دیا کہ میں بادشاہ سے ملنے جا رہی ہوں، میرے شوہر نے بھی مجھے اجازت دی ہے۔ پھر ان چوروں نے کہا کہ اگر بادشاہ نے اتنی محنت کی ہے اور آپ کے شوہر نے آپ کو اجازت دی ہے تو ہماری طرف سے بھی آپ کو اجازت ہے، ہم آپ کے زیور نہیں لیں گے، آپ چلی جاؤ۔ جب وہ وہاں پہنچی تو بادشاہ نے پوچھا، آپ نے دیر کیوں کیا ہے؟ تو عورت نے پورا ماجرا بتا دیا کہ میرے شوہر آ گیا تھا، اور اس کے بعد چوروں والا سلسلہ۔ جب بادشاہ نے یہ سنا تو کہا، اگر وہ آپ کا شوہر تھا تو اس نے آپ کو چھوڑ دیا ہے، اور راستے میں چور تھے انہوں نے بھی آپ کو نہیں پکڑا، تو جاؤ، آپ بھی میری بہن ہو، میں بھی آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، میں بھی آپ کو اب کچھ نہیں کہوں گا۔ تو وہ عورت پھر واپس آ گئی۔ پھر اس بادشاہ کی بیٹی نے کہا، ان تینوں بھائیوں سے پوچھا، یہاں پر آپ کے خیال میں انصاف کس نے کہا، بادشاہ نے، سوداگر نے یا چور نے؟ تو سب سے چھوٹے بھائی نے سب سے پہلے کہا، یہاں پر انصاف جو ہے چور نے کیا ہے۔ تو بادشاہ کی بیٹی نے کہا، اگر انصاف چور نے کیا ہے تو لال کے چور بھی آپ ہی ہو۔ پھر اس بھائی نے کہا، جی ہاں، لال کے چور میں ہوں، لیکن آپ بھی مرد نہیں عورت ہو۔ وہ تینوں بھائی بہت ذہین تھے اور اس بادشاہ کی بیٹی بھی بہت ذہین تھی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔